अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं अरबाब चाडियो। कुछ सियासत में नई तामीरात शुरू हो रही हैं। कुछ तामीरात तो आपने देखी होंगी, लेकिन ये जो सियासत में नई तामीरात होने जा रही है और कुछ नई लॉन्चिंग होने जा रही है, इस लॉन्चिंग के बारे में आपको बताना बहुत ही ज़रूरी था। कराची की सियासत में बड़े बड़े तजुर्बात होते रहे हैं और उन तजुर्बात के नतीजे में कराची ने बहुत ज़्यादा भुगता भी है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर और किसी ज़माने में इस मुल्क का दारुल खिलाफा और इस वक्त सिंध का दारुल खिलाफा कराची इन्हीं सियासी तजुर्बात की वजह से इतना सफ़र किया कि पोर्ट सिटी होने के बावजूद ये शहर जो है आज भी जो है वो तबाहली का है, या इस तरह नहीं कहा जा सकता कि ये शहर बहुत ही शानदार और खुशहाल है। ऐसा क्यों हुआ है? ये होता रहा है यहाँ पर जो सियासी तजुर्बात माजी में होते रहे हैं और उनका जो रद्द-ए-अमल होता रहा है या रद्द-ए-अमल कराया जाता रहा है, जिसके नतीजे में कराची यहाँ तक पहुँचा है। एक नई जो डेवलपमेंट हुई है, जो मैंने आपको बताया कि लॉन्चिंग हुई है, वो लॉन्चिंग हुई है यहाँ पर महाजर कौमी मूवमेंट के सरबराह यानी चेयरमैन आफाक अहमद की। आप सोच रहे होंगे कि आफाक अहमद की किस तरह लॉन्चिंग हुई है, मैं आपको बताता हूँ। आप तजुर्बेकार लोग हैं और मुझसे ज़्यादा लोग जो हैं सियासत पर जो है वो तजुर्बा रखते हैं और मुझसे ज़्यादा उम्र वाले लोग भी इस कराची शहर में मौजूद हैं। उन्होंने बहुत सारे वाक़यात देखे हैं। अब मैं आपको बताऊं कि डंपर के कुचलने के वाक़यात क्या आज हो रहे हैं? डंपर के कुचलने के वाक़यात की अगर आप तारीख ले लें ना, तो आप ज़रा थोड़ा सा पीछे आएंगे। आपको पता है कि यहाँ उन डंपर के कुचलने के वाक़यात ने कई बड़ी सियासी तंजीमों को जन्म दिया है। मैं क्या कह रहा हूँ? कई बड़ी सियासी तंजीमों को जन्म दिया है और उनका जन्म जो है वो कराची को जहन्नम बनाने में भी ऐसा अमल रहा है। अब मैं पहले ये बताऊं कि डंपर का एक वाक़या होता है, उसके बाद हलाकत होती है, उसके बाद एक अचानक से हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। उसमें आफाक अहमद ये ऐलान करते हैं कि 2 दिन का अल्टीमेटम देता हूं। उसके बाद 2 दिन के अल्टीमेटम के बाद शहर में नामालूम अफराद निकलते हैं। यहाँ पर सिर्फ वाटर टैंकर या डंपर नहीं, बल्कि और जो गाड़ियाँ हैं जो कि माल लेकर जा रही थी, बड़ी गाड़ियाँ, उन्हें भी जो है वो निशाना बनाया जाता है, आग लगाई जाती है। उसके बाद फिर आप देखें कि फौरी तौर पर आफाक अहमद की गिरफ्तारी हो जाती है शाम को, और सुबह को फिर आफाक अहमद के हथकड़ियों लगे वीडियोस और फोटोज जारी किए जाते, जिसमें वाज़ेह दिख रहा है कि उसकी हथकड़ी को नुमाया दिखाया जा रहा है। यानी क्या हो रहा? ऐसे तो बहुत सारे वाक़यात हैं। होना तो ये चाहिए था कि आफाक अहमद की गिरफ्तारी या नई लॉन्चिंग या एंट्री, ये मैं बता दूंगा क्या हुआ है। होना तो ये चाहिए था कि उस डंपर माफिया के खिलाफ जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए और वो लोग जो इस कत्ल में मुलविस है लोगों के, उनको गिरफ्तार होना चाहिए था। उनके बजाय आफाक अहमद की गिरफ्तारी क्यों होती है और हथकड़ियों वाले फुटेजेस क्यों जारी होते हैं? इसके पीछे एक पूरी कहानी है। वो कहानी ये है कि मैंने जब एक शख्सियत से टेलीफोन पे पूछा, जो कि बहुत ज़्यादा जो है यहाँ की कराची की सियासत को जन्म से जानते हैं, तो उन्होंने कहा कि क्या बात कर रहे हो अरबाब, मुझे तो 4 दिन पहले ही पता था कि इनकी एक लॉन्चिंग होने वाली है। अरे, मैंने कहा आपको पहले पता था? हाँ, उन्होंने कहा मुझे पहले पता था। इसका मतलब है कि इसका प्लान पहले बना कि आफाक अहमद प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, ये प्लान भी पहले, और आफाक अहमद के इस ऐलान के बाद नामालूम अफराद जो है वो ये करेंगे, ये प्लान भी पहले था। आफाक अहमद की गिरफ्तारी होगी, ये प्लान भी पहले था, और आफाक अहमद को हथकड़ियाँ लग जाएंगी, ये प्लान भी पहले ही था। ये प्लान आखिर कर को रहा है? ये प्लान जो कर रहे हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले ये डंपर के मामलात की आवाज़ जो है वो जो मजबूत आवाज़ उठाई थी वो तो गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सोरी ने उठाई थी, और कामरान खान टिस्सोरी ने इस पर मुतअद्दिद बार प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी और मुख्तलिफ खतूत भी लिखे थे, क्योंकि गवर्नर के पास एडमिनिस्ट्रेटिव अख्तियारात है नहीं, वो चीफ एग्जीक्यूटिव है नहीं कि किसी को मुअत्तल कर दे या किसी को हटा दे। वो सिर्फ बात कर सकते हैं, आवाज़ बुलंद कर सकते हैं। क्या हुआ कि उससे उनका कद भी बढ़ रहा था, आवाम में उनकी मकबूलियत भी हो रही थी। क्या ऐसा तो नहीं है कि उसी सेक्टर में जहां उर्दू बोलने वाले, जहां गवर्नर की पजीराई हो रही थी या बढ़ रही थी, उसे कन्वर्ट करने के लिए उन्हीं उर्दू स्पीकिंग में एक नई शख्सियत जो कि है पुरानी मगर उसको नए तरीके से लॉन्च करके खड़ा कर दिया तो नहीं गया? ऐसा भी हो सकता है।
اور شاید ایسا ہو بھی رہا ہو، اور وہ جو لوگ ہیں جو کہ شاید کامران خان ٹیسوری کی شخصیت کو بلا کرنے کے لیے یا اسے محدود کرنے کے لیے یا اس کی بڑھتی ہوئی شہرت کو روکنے کے لیے آفاق احمد کو لانچ تو نہیں کیا گیا، کیونکہ باقی ایم کیو میں تو اتنا دم خم ہے نہیں کہ وہ اس لیول پر آئے، تو لہذا میرے خیال میں یہ ہوا کیونکہ ایم کیو کے اندر خود دھڑا بندی اور الزام تراشی کی وجہ سے یہ اسپیس ملا ہے آفاق احمد کو اس نئی لانچنگ میں، اور شاید اس اسپیس کا فائدہ ان کو ملے گا، کیونکہ پلان یہی ہے کہ اس اسپیس کا انہیں فائدہ ملے گا۔ اب ہوگا یہ کہ جیل میں جو بھی جاتے ہیں وہ جیل سے سیکھ کر ہی آتے ہیں، جیل سے نئے لیڈر بن کے آتے ہیں، اور جیل سے نئی لانچنگ ہوتی ہے ان کی، جس کی سب سے بڑی مثال پاکستان میں سابق موجودہ صدر آصف علی زرداری کی ہے۔ وہ جتنے سال جیل میں گئے اتنا ہی ابھر کر، وہ اتنا ہی جو ہے دانا ہو کر، دانشور ہو کر، یا اتنے ہی جوڑ توڑ کا ماہر ہو کر باہر نکلا، اور ابھی تک وہ جوڑ توڑ کا اور مفاہمت کا بادشاہ کہلاتا ہے۔ تو میرے خیال میں آفاق احمد کی یہ جیل کی جو انٹری ہے یہ ایک نئی انٹری کو جنم لے گی، اور آفاق احمد جب تک جیل میں رہیں گے، جب تک وہ چاہیں گے، اس کے بعد اس کی ضمانت ہو جائے گی اور بڑا استقبال ہوگا، اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے انتخابات میں لانڈھی کورنگی یا جہاں ان کے اثر ہیں اس وقت وہاں پر ان کو منتخب بھی کرایا جائے یا ان کے لوگوں کو منتخب کرایا جائے۔ یہ دور کی سوچی گئی ہے، یہ گرفتاری آج کی نہیں ہے، نہ آج کا معاملہ ہے، نہ صرف یہ یہاں تک محدود نہیں ہوگا، کیونکہ ڈمپر لوگوں کو دن کو نہیں تو رات کو بھی مار سکتے ہیں، اور اگر وہ ماریں گے تو پھر یہ قصہ یہاں ختم نہیں ہوگا۔ اب بات یہ ہے کہ کراچی میں حادثات اور نئی سیاسی تنظیموں کا جنم کب ہوا، جو میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ بشرا زیدی جو کہ نوجوان لڑکی تھی، اس کا کئی برس پہلے کراچی میں روڈ حادثے میں ان کا انتقال ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر اس کی ایف آئی آر بھی درج نہیں ہوتی۔ اس احتجاج وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ پھر ایک طلبہ تنظیم جو کہ مہاجروں کے نام پر کام کر رہی تھی، اس سے ایک پارٹی کا درجہ اس حادثے کے بعد ملا، یعنی اس حادثے نے اتنا جو ہے وہ رنگ ڈالا، یا اس حادثے کے بعد جو ہے وہ لوگوں میں اتنی چیزیں ذہن میں آ گئی اور لوگ جمع ہوتے گئے اور پھر وہ مہاجر قومی موومنٹ کے طور پر سامنے آئی۔ مہاجر قومی موومنٹ کے طور پر سامنے آئی ایک واقعہ یہ، اچھا یہ لانچنگ ہوئی ہے مہاجر قومی موومنٹ کی، پھر ایک کراچی میں آپریشن ہوتا ہے، پھر آپریشن میں جو ہے وہ لانچنگ ہوتی ہے دوسری مہاجر قومی موومنٹ کی، جس کو لیڈ کرتے ہیں آفاق احمد، اور اب تیسری لانچنگ شاید ہونے جا رہی ہے، اور اس تیسری لانچنگ کا یہ وہی حادثات ہی لانچنگ کروا رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ کراچی میں ہونے والے حادثات کسی اور حادثے کا سبب بنتے ہیں، کیونکہ ایک طرف اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ آفاق احمد کو ہتھکڑی لگی ہے، دوسری طرف جو ہے گورنر سندھ اس معاملے پہ آواز اٹھا رہے ہیں، تیسری طرف جو ہے وہ جو لوگ لازمی ہے، جو لوگ ڈمپر کے مالکان ہیں، جو لوگ ہیوی ٹریفک کے مالکان ہیں، انہوں نے بھی دھرنا دیا ہوا ہے، اور وہ اب دھمکیوں پر بھی اتر آئے ہیں۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ کوئی نئی منصوبہ بندی تو نہیں ہو رہی، لیکن جو بھی کر رہا ہے اس سے ہم یہ التجا ضرور کریں گے کہ برائے مہربانی کراچی اب پرانی صورتحال کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ آپ کسی کو لیڈر بنانا چاہتے بسم اللہ بنائیں، لیکن لوگوں کی کاسٹ پر نہ بنائیں، لوگوں میں نفرتیں بڑھا کر نہ بنائیں، خدا نخواستہ نفرتوں کا بیج اس طرح نہ ہو کہ کیونکہ آج کا وہ کراچی اس طرح کا مکمل نہیں ہو سکتا، لہذا اگر کوئی یہ سوچ بھی رہا ہے تو برائے مہربانی اپنی سوچ ختم کر دے، لیڈر کی بڑی لانچنگ کرے، ہم سمجھ گئے کہ یہ لیڈر کی لانچنگ ہو رہی ہے، بھلی کرے، ان کو آپ بھلی جو بھی جتنے بھی یہاں پر جتنی بھی سمپتی دلانا چاہتے ہیں دلائیں، لیکن کراچی کو پرامن رہنا چاہیے۔ اس پوری صورتحال کا میرا مطلب یہ ہے کہ جو بھی لانچنگ ہو رہی ہے، جس کو بھی کاؤنٹر بھی کرنا ہے یا جس کو بھی آگے بڑھانا ہے، لیکن کراچی کے کاسٹ پہ نہ بڑھائے۔ شہر کراچی جو کہ دارالخلافہ ہے اس وقت سندھ کا، اس کو داؤ پہ نہ لگائے، یہاں کے شہریوں کو داؤ پہ نہیں لگائے۔ یہاں کے شہریوں میں اب کوئی یار اتنا دم نہیں ہے اتنی باتیں سہنے کے، بہت ظلم ہو چکا ہے، بہت زیادتی ہو چکی ہے، بہت وہ بیچاروں نے سہا ہے، اب تو یار معاف کر دو، لانچنگ بھلی کرو، ہمارے کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ خدا حافظ بھائی۔